बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला किया गया। मुल्तान में सुई नदरन गैस पाइपलाइंस लिमिटेड कॉलोनी, पीरा गायब रोड, हूर बनस्पति मिल्स और कस्टम ऑफिस कॉलोनी कलमा चौक को बंद कर दिया गया है। मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में 24 जुलाई तक स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज रहेगा। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वसीम शहजाद। वसीम, बताइएगा, एक बार फिर से लॉकडाउन करने का फैसला कर दिया गया है कि कौन कौन से मकामात पे लॉकडाउन किया जाएगा? जी बिल्कुल, एक बार फिर से मुल्तान के 3 मकामात को स्मार्ट लॉकडाउन करने का नोटिफिकेशन जो है वो कैप्टन रिटायर मोहम्मद उस्मान ने जारी कर दिया है, जिसमें मुल्तान के 3 इलाके, जिसमें कलमा चौक, कस्टम कॉलोनी और इसके साथ साथ पीरा गायब रोड और हूर बनास्पति कॉलोनी जो है, ये 4 इलाके हैं जो कि स्मार्ट लॉकडाउन किए गए हैं। इस इलाके में रहने वाले लोगों को जो इशियाए खुर्दनोश और ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें हैं वो इसी इलाके से ही मिलेंगी। ताहम ये जो फैसला है ये इसलिए किया गया क्योंकि इन इलाकों के अंदर कोरोना के जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर बढ़ रहे थे, इसलिए ये एक फैसला किया गया ताकि लोगों की आमदोरफ्त इस इलाके से कम हो और इसी वजह से यहाँ पर बैरियर्स और जो तंबू है वो लगा दिए गए। हमारे साथ यहाँ पर कुछ शहरी मौजूद हैं, क्या कहेंगे आप इस हवाले से जो हुकूमत ने इक़दाम किया? नहीं, हुकूमत ने जो लॉकडाउन का फैसला किया स्मार्ट लॉकडाउन के, तो बहुत ज़बरदस्त है, होना चाहिए ये, क्योंकि इस इलाके से काफ़ी कोरोना केसेस वगैरह निकल रहे थे। बट यह है कि हुकूमत को साथ साथ कुछ इधर की रिहायशियों का भी ख्याल करना चाहिए। अब जैसे कि यहाँ पे हमें ज़रूरत है अशिया की चीज़ें मिलना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि लॉकडाउन की टाइमिंग की वजह से काफ़ी मुश्किल हो जाता है, शॉप्स जल्दी क्लोज हो जाती हैं, बाहर नहीं जा सकते, आ नहीं सकते, तो ये काफ़ी मुश्किलात आ जाती हैं। हुकूमत को चाहिए कि वो साथ साथ इस बारे में भी सोचे कुछ। बिल्कुल, हुकूमत को इस बारे में सोचना चाहिए, ये कहना है यहाँ पर मौजूद शहरियों का, और इनके इस हवाले से ये कहना है कि अच्छा इकदाम है कि कुछ इलाके ऐसे हैं मुल्तान के जहाँ पर केसेस की जो तादाद है वो ज़्यादा हो रही थी, लेकिन इस लॉकडाउन के बाद जो तादाद है वो कम होगी और आमदोरफ्त भी इन इलाकों में कम होगी, जिसकी वजह से जो कोरोना के खदशात हैं उसमें कमी देखने को नजर आएगी। जी वसीम शहजाद, ये भी बताएगा कि इन इलाकों में कोरोना केसेस कितने रिपोर्ट हुए हैं और क्या तादाद बढ़ने पर यह फैसला किया गया है? जी बिल्कुल, अगर गुज़िश्ता दिनों की बात करते हैं तो मुल्तान के कुछ इलाके ऐसे थे जिनमें कोरोना के केसेस ना होने के बराबर थे, लेकिन इन इलाकों की वजह से उन इलाकों में भी कोरोना के केसेस जो हैं वो ज़्यादा हो गए, जिसकी वजह से इन बढ़ती हुई तादाद के पेश नज़र ये फैसला किया गया कैप्टन रिटायर मोहम्मद उस्मान की जानिब से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि इन इलाकों को, मुल्तान के 3 इलाके जो हैं उनको स्मार्ट लॉकडाउन किया जाए। पहले भी मुल्तान के 5 इलाके स्मार्ट लॉकडाउन की जद में आ चुके हैं, जिनके अंदर MDA चौक, शाहरुख आलम, न्यू मुल्तान और बाकिया कुछ इलाके शामिल हैं, लेकिन अब जो है वो मुल्तान के 4 इलाके जो है वो स्मार्ट लॉकडाउन हैं, जो कि 14 रोज का स्मार्ट लॉकडाउन है। जो स्मार्ट लॉकडाउन 24 जुलाई तक इसी तरीके से लगा रहेगा, लेकिन जो शहरियों की आमदोरफ्त है यहाँ पर वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। और उनके इस हवाले से वसीम शहजाद, आप हमें अपडेट कर रहे थे मुल्तान से, बहुत शुक्रिया आपका। अभी आपको बताएं कि फोर्ट अब्बास में कमसिन शागिर्द को सजा के तौर पर मुर्गा बनाने का मामला, मेरे उस्ताद ने मुझे मुर्गा भी बनाया और थप्पड़ और मुक्कों से तशद्दुद किया है। कमसिन शागिर्द के मुर्गा बनते की फुटेज भी रोही को मौसूल हो चुकी है। रोही की निशानदही पर मोटरसाइकिल मैकेनिक तसव्वुर हुसैन के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया है। आपको बताएं कि फोर्ट अब्बास में कमसिन शागिर्द को सजा के तौर पर मुर्गा बनाने का मामला है। बच्चे का कहना है कि मेरे उस्ताद ने मुझे मुर्गा भी बनाया और थप्पड़ और मुक्कों से तशद्दुद किया। अभी आपको बताएं कि बच्चों की मौजें खत्म, स्कूल खोलने का प्लान तैयार कर लिया गया है। वफाकी हुकूमत का 15 सितंबर से मुल्क भर के तालीमी इदारे खोलने का ऐलान किया गया है। सेहत के मामला ठीक ना हुए तो तालीमी इदारे नहीं खोलेंगे, जबकि वजीर तालीम ने मजीद कहा कि तालीमी इदारे खोलने पर अगस्त में नजरसानी भी करेंगे। तालीमी इदारे खोलने के लिए सूबों से तजावीज भी मांग ली गई हैं। उनका मजीद क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। फैसला किया कि 15 जुलाई तक, आपको याद है कि हम सारी तालीमी इदारे बंद कर चुके थे। ये फैसला किया कि 15 जुलाई को तो कोई तालीमी इदारा नहीं खुलेगा। 15 सितंबर से हमने ये फैसला किया है कि तालीमी इदारे जो हैं वो खुल जाएंगे। इसमें यूनिवर्सिटीज़ भी हैं और इसमें जो बाकी जितने भी नौइयत के तालीमी इदारे हैं वो खुलेंगे।
جو فیصلہ کیا ہے تعلیمی اداروں کو کھولنے کا 15 سپٹمبر سے، اس پہ 2-3 دفعہ ہم آپس میں بیٹھ کے مزید مشاورت کریں گے اور دیکھیں گے کہ جس طرح وقت گزر رہا ہے اس میں جو صحت کے نشانیاں ہیں، انڈیکیٹرز ہیں، ان کا کیا حال ہے، اور یقیناً اگر ارلی سپٹمبر میں یا لیٹ اگست کے اندر اگر صحت کے معاملات ٹھیک نہیں ہوتے تو پھر نہیں کھلیں گے۔ اور 15 ستمبر سے تعلیمی ادارے کھولنے کے اعلان پر بچے خوش ہو گئے۔ اساتذہ کی کورونا SOPs پر عمل درآمد کرنے کی یقین دہانی۔ بچوں کا کہنا ہے کہ چھٹیوں میں ٹیچرز اور کلاس کے دوست بہت یاد آئے، اسکول جا کر بہت خوشی ہوگی۔ رپورٹ کریں گے عامر بھٹی۔ وفاقی وزیر تعلیم چودھری شفقت محمود کی جانب سے ملک بھر کے تعلیمی ادارے 15 ستمبر سے کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جہاں اساتذہ خوش دکھائی دیے، وہیں بچے بھی پرجوش نظر آئے۔ صدر پنجاب ٹیچرز یونین رانا شہباز صفدر کا کہنا تھا کہ کورونا کے باعث اسکول بھی ویران پڑے ہیں، بچوں کو وائرس سے بچانے کے لیے SOPs پر عمل درآمد یقینی بنائیں گے۔ جب یہ ادارے کھلیں گے تو ہم اساتذہ، خاص طور پہ جو ہم سربراہان ادارہ ہیں، جو ہیڈ ماسٹرز ہیں، جو پرنسپل ہیں، جو ہمارے کلاس انچارجز ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم بالکل اسی نظم و ضبط کے ساتھ جس طرح پہلے ادارے کھلتے تھے اور ہم SOPs کو فالو کرتے تھے، اب بھی انشاءاللہ جب ادارے کھلیں گے تو کورونا SOPs کے تحت جو ہے ہم بھرپور طریقے سے جو ہے نا ادارے چلائیں گے اور کورونا SOPs پہ عمل بھی کریں گے۔ بچے کہتے ہیں چھٹیوں میں ٹیچرز کا پڑھایا سبق بھولتا جا رہا ہے، ہمیں اپنے اسکول کی یاد بہت ستاتی ہے۔ مجھے فرینڈز بھی یاد آتے ہیں اور ٹیچر بھی، اور بکس میں جو سا میں نے یاد کیا تھا وہ سارا بھول رہا ہے، اس لیے جلدی جلدی اسکول کھل جائے۔ والدین کا کہنا تھا کہ حکومت کو چاہیے کہ SOPs اور مکمل انتظامات کو یقینی بنانے کے بعد ہی تعلیمی ادارے کھولے جائیں۔ پرسنلی طور پہ میں یہی چاہتا ہوں حکومت مکمل طور پہ SOPs کے ساتھ اداروں کو اوپن کرے اور سٹیپ وائز ہی اوپن کرے۔ چھوٹے بچوں کو اگر یہ سال سکپ بھی کرنا پڑتا ہے تو ہو جائے، یہ سب سے بہتر ہوگا ہم سب کے لیے۔ ٹیچرز کا کہنا تھا کہ بچوں کی تعلیم پر کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے، ہمیں زندہ قوم کا ثبوت دیتے ہوئے تعلیمی اداروں میں سخت SOPs پر عمل کر کے تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھنی چاہیے۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی، رحیم بیار خان۔ اور جنوبی پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں میں سولر سے بجلی فراہم کرنے کا منصوبہ نامکمل ہے۔ 2 ڈیڈ لائن گزر جانے کے باوجود اسکولوں کی بجلی سولر پر منتقل نہ ہو سکی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ جنوبی پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں میں 26 کروڑ روپے کی لاگت سے سولر پینل کے ذریعے بجلی فراہم کرنے کا منصوبہ نامکمل۔ ابھی تک 2 ڈیڈ لائن گزر جانے کے باوجود اسکولوں کی بجلی سولر پر منتقل نہ ہو سکی۔ پہلی ڈیڈ لائن 1 اپریل اور دوسری 1 جون تک دی گئی تھی۔ دونوں ڈیڈ لائن گزر جانے کے باوجود اسکولوں میں سولر پینل نصب نہ کیے جا سکے۔ منصوبے کے لیے 26 کروڑ روپے سے زائد کی رقم جاری کی گئی تھی۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے مطابق اسکولوں میں سولر پینل لگانے کے منصوبے پر کام جاری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 3000 سے زائد اسکولوں میں سولر پینل لگائے جا چکے ہیں، باقی اسکولوں میں بھی سولر پینل رواں سال کے آخر تک لگا دیے جائیں گے۔ انسپیکٹر جنرل پنجاب پولیس شعیب دستگیر کی ملتان آمد، پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ IG پنجاب نے ملتان کے مختلف منصوبوں کا افتتاح بھی کیا۔ IG پنجاب شعیب دستگیر ملتان پہنچے تو پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ IG پنجاب نے RPO آفس کے نئے کانفرنس روم اور پولیس ٹریننگ کالج میں جدید روٹی پلانٹ اور نئے کلاس رومز کا افتتاح کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ انصاف کی فوری فراہمی کے لیے ایڈیشنل IG جنوبی پنجاب کو مکمل اختیارات اور وسائل دیے جا رہے ہیں۔ سروس ڈیلیوری اور کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم کو کارآمد کرنے کا ٹاسک بھی دیا گیا ہے۔ IG پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ ملتان، ڈیرہ غازی خان اور بہاولپور کے اہلکاروں کی مختلف اپیلوں کی سماعت بھی ایڈیشنل IG ساؤتھ پنجاب کریں گے۔ دربار سے خطاب کے دوران ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل پولیس ساؤتھ پنجاب انعام غنی اور ریجنل پولیس افیسر وسیم احمد خان بھی ان کے ہمراہ تھے۔ پولیس دربار میں CPO ملتان حسن رضا خان اور ریجن کے تمام DPO سمیت پولیس افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر IG کا کہنا تھا کہ مظلوم کو انصاف کی فوری فراہمی کے لیے عدالتوں کی معاونت کی جائے۔ ریجنل پولیس افیسر وسیم احمد خان نے سپاس نامہ پیش کیا اور ملتان ریجن کی جانب سے تعاون کا یقین دلایا۔ IG پنجاب نے کرائم میٹنگ بھی کی اور RPO آفس کے لان میں پودا بھی لگایا۔ کمشنر شان الحق اور ڈپٹی کمشنر عامر خٹک نے IG پنجاب سے ملاقات کی۔ IG پنجاب نے تھانہ جلیل آباد کا بھی دورہ کیا اور نئی عمارت کا افتتاح بھی کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ماہر عمران نواز، ملتان۔ ملتان میں IG جیل خانہ جات مرزا شاہد سلیم بیگ کی DIG جیل خانہ جات آفس آمد ہوئی۔ جیل پولیس کی جانب سے IG جیل خانہ جات کو سلامی دی گئی۔
جی जेल खाना जात मिर्जा शाहिद सलीम बेग ने DIG जेल खाना जात दफ्तर मुल्तान का दौरा किया। DIG जेल खाना जात मुल्तान मोहसिन रफीक ने इनका इस्तकबाल किया। जेल पुलिस की जानिब से IG जेल खाना जात को सलामी दी गई। IG ने यादगार शोधा पर गुलदस्ता पेश किया, जिसके बाद इन्होंने रोही से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जेलों के कंटेनर्स को अपग्रेड किया जाएगा, जबकि जेलों में कैदियों को कोरोना से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद कराया जा रहा है। मुलाकातें जो सी हैं वो हमने खोल दी हैं। SOP के मुताबिक के कोविड-19 के जो WHO ने गाइडलाइन जारी की है और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उसे फॉलो करते हुए हम मुलाकात कराएं और उसमें 6 फुट का फासला, दोनों ने मास्क पहने होंगे, हैंड सैनिटाइज्ड होंगे, दरमियान में प्लास्टिक शीट होगी। IG जेल खाना जात का कहना था कि कैदियों को अदालतों में पेश करने के हवाले से फैसला अदलिया करेगी। इन्होंने कहा कि जुनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के हवाले से मुस्तकबिल में एडिशनल IG जेल खाना जात की तकर्रुर की जा सकती है। तमाम प्रिजनर से मिला और मैंने उनसे पूछा कि कोई किसी तरह की प्रॉब्लम है तो वो बताएं, जेल इंतजामिया की तरफ से कोई प्रॉब्लम है वो बताएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हर स्टाफ मेंबर की तारीफ की और देखने में भी बड़े वाज़ेह और बड़े अच्छे इक़दाम नजर आ रहे थे। IG जेल खाना जात ने मुल्तान DIG दफ्तर में जुनूबी पंजाब जेल खाना जात के अफसरान के साथ मीटिंग की, जिसमें DIG मुल्तान रीजन चौधरी मोहसिन रफीक और DIG भावलपुर रीजन राना रऊफ ने शिरकत की। मीटिंग में सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल नवीद अशरफ, सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल भावलपुर शहराम खान, डिस्ट्रिक्ट जेल मुल्तान अरशद बड़ाइच, सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल लिया फेरोज कलियार, सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल मुजफ्फरगढ़ आमिर कुरैशी, सुपरिटेंडेंट जेल राजनपुर अब्दुल सबूर सुखेरा, सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल लोधरा कामरान शाह, सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल भावलनगर जुबैर चीमा, सुपरिटेंडेंट वुमेन जेल अंबर नकवी, सुपरिटेंडेंट सब जेल शुजाबाद मोहम्मद अकरम, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर सज्जाद सियाल और दीगर मौजूद थे। कैमरामैन नाना बिलाल के साथ मैं इमरान नवाज, मुल्तान। अभी आपको बताएं कि ईद उल अजहा की आमद मुल्तान में मवेशी मंडियां सजना शुरू हो गईं। कोरोना के बायस रवां साल मवेशी मंडियों में जानवर और खरीदार दोनों ही कम दिखाई देते हैं। मजीद इस रिपोर्ट में। ईद कुर्बा की आमद मुल्तान में 3 मकामात पर मवेशी मंडियां सजना शुरू हो गईं। पंजाब हुकूमत ने कोरोना वायरस के बायस रवां साल मवेशी मंडियां लगाने की इजाजत ताखीर से दी है, जिसके बायस मंडियों में गहमा गहमी कम दिखाई दे रही है, जबकि खरीदार भी SOPs पर अमल दरामद करते हुए मंडी का रुख कर रहे हैं। सेटअप तो इनका बहुत अच्छा है, कोरोना SOPs पर भी बिल्कुल ये अमल कर रहे हैं और सख्ती से जो ग्राहक हैं जी उन पर भी ये कह रहे हैं जी कि आप जो कोरोना के जो SOPs हैं उन पर अमल दरामद करें। और अभी माल आ रहा है, माल कम है और रेट भी ठीक है, मुनासिब है। शेरशाह रोड पर लगाई गई सामूराना मवेशी मंडी में जानवरों की आमद का सिलसिला जारी है। दूसरी जानिब व्यापारी हजरात वायरस के बाइस परेशान दिखाई देते हैं। व्यापारियों का कहना था कि कोरोना के बायस ग्राहक मंडी का रुख नहीं कर रहे। ग्राहक भी अभी कुछ कम है, क्यों 3 महीने हो गए, 4 महीने के करीब लोगों के हालात आपको पता है क्या कंडीशन हो रही है। दरअसल बात ये, अब लोगों के पास पैसे होंगे तो वो आएंगे माल लेने, बाकी अल्लाह की राह पे जो करते हैं वो जिनको अल्लाह ने दिया वो तो आएंगे जरूर। इंतजामिया की जानिब से कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए खुसूसी टीमें भी तश्कील दी गई हैं, जो SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगी। कैमरामैन AD नवाज के साथ गौहर रहमान, रोही, मुल्तान। महंगाई का जिन बेकाबू, मुल्तान शहर में सब्जियों की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा हो गया। एक हफ्ते के दौरान टमाटर की कीमत 20 रुपए फी किलो से बढ़कर 120 रुपए तक पहुँच गई। रिपोर्ट करेंगे सुहेरा तारिक। ईद कुर्बान करीब आते ही सब्जियों की कीमतें भी आसमान पर पहुंच गईं। एक हफ्ते के दौरान टमाटर की कीमत 20 रुपए फी किलो से बढ़कर 120 रुपए तक पहुंच गई। अदरक की कीमत 320 रुपए, लहसुन 300 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। महंगाई ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया है। सब्जियों के रेट गर्मी की वजह से ज्यादा हो गए हैं, कुछ बारिश हो रही है, कुछ गर्मी की इतनी शिद्दत थी कि सब्जियां जो है ना 50% रह गई है। इस वजह से जरा थोड़ा रेट ज्यादा हो गया है। पहले भिंडी का रेट जो 60 था 80 हो गया, करेले का रेट 40 था 60 हो गया, और आलू जो है पहले 60 था 70 हो गया। इसी वजह से जो ना गर्मी की शिद्दत की वजह से सब्जियों पे बहुत असर हुआ है। खवातीन का कहना है कि 20 रुपए फी किलो मिलने वाला टमाटर अब 120 रुपए में मिल रहा है। गोश्त तो पहले ही महंगा था, अब सब्जियां खरीदना भी मुमकिन नहीं रहा। सारी सब्जियां महंगी है। हाँ, गोभी 120 रुपए किलो है। शहरियों का मजीद कहना था कि प्याज, अदरक और लहसुन के रेट भी बढ़ गए हैं। हुकूमत को सब्जियों की कीमत पर काबू पाकर आवाम को रिलीफ देना चाहिए। कैमरामैन आमिर शाह के साथ सुहेरा तारिक, मुल्तान।
عید قربان کی آمد بہاولپور میں یوٹیلیٹی سٹورز پر مسالہ جات کی فراہمی یقینی نہ بنائی جا سکی، جس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ رپورٹ کریں گے طیب سیف۔ بہاولپور میں عید قربان کی آمد یوٹیلیٹی سٹورز پر مسالہ جات ہی دستیاب نہیں۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر الائچی، سرخ مرچ سمیت دیگر مسالہ جات کی فراہمی یقینی نہ بنائی جا سکی، جس کے باعث شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مسالے وغیرہ لینے کے لیے ہم مارکیٹ میں جاتے ہیں تو مسالے ہمیں بہت مہنگے ملتے ہیں۔ ہمیں یہی آسرا ایک ہوتا ہے کہ ہم یوٹیلیٹی اسٹور پہ جائیں تو وہاں چیزیں سستی ملتی ہیں۔ جب ہم یوٹیلیٹی اسٹور پہ جاتے ہیں وہ ہمیں وہاں پہ مسالے وغیرہ نہیں ملتے، نہ نمک ہوتا ہے، نہ بریانی مسالہ، نہ اور مسالے وغیرہ جو ہمیں وہاں پر نہیں ملتے۔ دوسری جانب انچارج سٹور کا کہنا ہے کہ یوٹیلیٹی سٹورز نے تمام مسالہ جات نئے خریدے ہیں، جس کے بعد نئی قیمتوں کا اطلاق کیا ہے۔ آئندہ چند روز میں تمام مسالے سٹورز پر دستیاب ہوں گے۔ سر چینی اور آٹا ہمارے پاس روزانہ سپلائی آ رہی ہے بہت وافر مقدار میں، اور اب اس ٹائم بھی اویلیبل ہے ہمارے پاس۔ باقی مسالہ جات میں صرف مرچ اور چھوٹی الائچی کافی دنوں سے نہیں آ رہی، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 2-4 دنوں میں انشاءاللہ آ جائیں گے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے اس دور میں غریب طبقے کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز پر ہی امید تھی، مگر مسالہ جات کی عدم دستیابی اور قیمتوں میں اضافے سے غریب کی عید کی خوشیاں ماند پڑتی دکھائی دے رہی ہیں۔ ملتان میں ضلع انتظامیہ آٹا کی مقررہ نرخوں پر فروخت یقینی بنانے کے لیے سرگرم ہے۔ ضلع انتظامیہ نے فلور ملز کے ڈیلرز اور دکانوں کی فہرستیں طلب کر لی ہیں۔ فلور ملز ڈیلرز اور فلور شاپس کی مانیٹرنگ کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر عامر خٹک کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر محمد طیب خان، قمرالزمان کیسرانی، اسسٹنٹ کمشنر عابدہ فرید، شہزاد محبوب، غلام سرور، محمد زبیر، ڈی ایف سی ملک ممتاز، ڈی او پرائس طارق ولی اور سیکرٹری مارکیٹ کمیٹی اعجاز سلیم بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر عامر خٹک کا کہنا ہے کہ حکومتی اقدامات کا مقصد عوام کے لیے مقررہ نرخوں پر مارکیٹ میں آٹے کی دستیابی یقینی بنانا ہے۔ انتظامیہ کے افسران ہر شاپ پر آٹے کی دستیابی کو چیک کریں گے۔ محکمہ خوراک ہر محلے میں فلور شاپ کے قیام کو یقینی بنائے گا۔ محکمہ خوراک فلور ملز پر مانیٹرنگ سٹاف تعینات کرے گا۔ عامر خٹک نے کہا کہ جو فلور مل سرکاری گندم کے کوٹے کا آٹا مارکیٹ میں نہیں لائے گی وہ سیل کر دی جائے گی۔ ہر فلور مل مارکیٹ میں فراہم کیے جانے والے آٹے کے بیگ پر تاریخ کا اندراج کریں گے۔ عامر خٹک نے کہا کہ چکیوں کو بھی سرکاری گندم کا کوٹا فراہم کیا جائے گا۔ حکومت نے ہر چکی کے لیے روزانہ 3 بوری گندم کا کوٹا مقرر کیا ہے۔ سیزنل فلور ملز کو بھی مکمل فعال ہونے کی یقین دہانی پر گندم کا کوٹا فراہم کیا جائے گا۔ سرکاری ریٹ کے مطابق 10 کلو آٹے کا تھیلا 430 روپے اور 20 کلو کا تھیلا 860 روپے میں فروخت ہوگا۔ تمام پرائس مجسٹریٹس آٹے کی مقررہ نرخوں پر فروخت یقینی بنائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ امجد شعیب ترین کی زیر صدارت پرائس کنٹرول کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ تمام افسران ضلع بھر میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 860 روپے اور چینی 70 روپے فی کلو میں فروخت یقینی بنائیں۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس فلور ملز اور شوگر ملز کو چیک کریں اور ان کے سٹاک کی پڑتال کریں۔ ذخیرہ کرنے والوں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کریں۔ یہ بات انہوں نے ضلعی پرائس کنٹرول کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس روزانہ کی بنیاد پر بازاروں کا دورہ کریں اور اشیاء خورنوش کی مقرر کردہ نرخوں پر دستیابی کو یقینی بنائیں۔ انہوں نے کہا کہ آٹے اور چینی کی سرکاری نرخوں پر فروخت کو یقینی بنانے کی ذمہ داری متعلقہ اسسٹنٹ کمشنران کی ہے۔ گراں فروشی اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھاری جرمانے کیے جائیں اور دکانداروں کے خلاف مقدمات قائم کیے جائیں۔ اس سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی یا سستی کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ جرمانے کی رقم فوری طور پر بینک میں جمع کرائی جائے گی اور بینک کی رسید کو اکاؤنٹ آفس سے تصدیق ضرور کرایا جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل احسان الحق کو ہدایت کی ہے۔ انہوں نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل احسان الحق کو ہدایت کی کہ گزشتہ 6 ماہ کے دوران پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کی طرف سے کیے گئے جرمانوں کا آڈٹ کیا جائے اور تحریری رپورٹ پیش کی جائے۔ دوسری جانب سیکرٹری صنعت اور تجارت کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں اہم اجلاس ہوا۔ ڈی جی خان ترقیاتی پیکج کے تحت محکمہ صحت اور صنعت اور تجارت کی معاشی اسکیموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ صنعت و تجارت کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں اجلاس ہوا۔ ڈی جی خان ترقیاتی پیکج کے تحت محکمہ صنعت و تجارت کی معاشی اسکیموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ سیکریٹری صنعت و تجارت نے کہا کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے وژن کے مطابق صوبے کی سماجی اور معاشی ترقی پر خصوصی توجہ مرکوز کی گئی ہے۔ محکمہ صنعت و تجارت نے پسماندہ اور نظر انداز علاقوں میں معاشی سرگرمیوں کے فروغ کا مربوط پلان بنایا ہے۔ صنعتی پالیسی 2018 کے تحت پسماندہ علاقوں میں معاشی سرگرمیاں بڑھا کر روزگار کے مواقع پیدا
فیصلہ کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ شاکر خان رند یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی ڈیرہ غازی خان جنوبی پنجاب کے عوام کے لیے انمول تحفہ ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کے فروغ سے خطے کی غربت اور بے روزگاری کے مسائل کم ہوں گے۔ آرٹیزن ولیج تونسا شریف ہینڈی کرافٹ ڈیولپمنٹ سینٹر کی اپ گریڈیشن، گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ تونسا شریف اور اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ ڈی جی خان کی اسکیموں سے خطے کی محرومیاں ختم ہوں گی۔ پیسٹ کی آسان قرضوں کی فراہمی کی اسکیمیں بھی جلد شروع کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے ہدایت کی کہ پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن اور ٹیبٹا ان اسکیموں کی بروقت تکمیل یقینی بنائیں اور متعلقہ حکام موقع پر جا کر اسکیموں پر پیش رفت کا جائزہ لیں۔ انہوں نے کہا کہ ڈی جی خان ترقیاتی پیکج کی اسکیموں کو آگے بڑھانے میں کوئی رکاوٹ ہو تو اسے فوری دور کیا جائے۔ کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال کا کہنا تھا کہ ڈی جی خان ترقیاتی پیکج کے تحت معاشی اسکیموں کی تکمیل سے علاقے کی تقدیر بدلے گی۔ بہاول نگر میں ڈینگی کو ہر صورت میں شکست دیں گے، ڈپٹی کمشنر محمد شعیب خان جدون کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ ڈینگی کے سدباب کے لیے جنگی بنیادوں پر کام کرنے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر بہاول نگر محمد شعیب خان کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب نے ڈینگی کے خاتمے کا تہیہ کر رکھا ہے۔ ضلع بہاول نگر میں ڈینگی کے خلاف اقدامات اطمینان بخش ہیں۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ انسداد ڈینگی ٹیموں کی کارکردگی کو روزانہ کی بنیاد پر مانیٹر کیا جا رہا ہے، جس کے مثبت نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی کہ ویکٹر سرویلنس اور ضلع بھر میں انسداد ڈینگی کی انڈور اور آؤٹ ڈور ٹیموں سمیت اینڈرائیڈ یوزر سرگرمیوں میں مزید تیزی لائی جائے۔ سول سوسائٹی کی اس مہم میں شمولیت بہت ضروری ہے تاکہ ڈینگی سے بچاؤ اور احتیاطی تدابیر کو مربوط انداز میں آگے بڑھایا جا سکے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ جو محکمہ انسداد ڈینگی میں لاپرواہی کا مظاہرہ کرے گا، اس کی رپورٹ متعلقہ سیکریٹری کو بھجوائی جائے گی۔ اجلاس میں ڈیش بورڈ پر جیو ٹیگنگ اور انڈور اور آؤٹ ڈور سرگرمیوں کا بھی تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ڈی جی خان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو 15 جولائی سے فنکشنل کرنے کی تیاریاں، اے ڈی سی آر سمیولہ فاروق نے بطور سی او ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کام شروع کر دیا ہے۔ ڈی جی خان کی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی 15 جولائی کو فعال کرنے کی تیاریاں تیز کر دی گئیں۔ اے ڈی سی آر سمیولہ فاروق نے بطور سی او ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کام شروع کر دیا۔ سی او ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ڈی جی خان سمیولہ فاروق نے ویئر ہاؤس ڈی جی خان کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ڈی جی خان کا دفتر گدائی روڈ نس جنا پاک فعال کرنے جا رہے ہیں۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو میٹروپولیٹن کارپوریشن نے 31 ٹریکٹر، 30 رکشا لوڈرز، 2 سویپر مشین اور 8 فرنٹ بلیڈ ٹریکٹرز حوالے کر دیے۔ تمام مشینری اور کمپنی کو عید سے پہلے فعال کریں گے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے اس کو ہم نے 4 مہینے کے اندر اس کا جو سافٹ ورک تھا، جس میں ہائرنگ تھی، جس میں پروکیورمنٹ تھی، وہ تمام چیزیں اس کی مکمل کر لی ہیں۔ ہمارا آفس بھی کمپنی کا اسٹیبلش ہو چکا ہے اینڈ انشاءاللہ وی آر ٹرائنگ کہ ہم عید سے پہلے 15 تاریخ کو اس کمپنی کو آپریشنل کر دیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ رجحان کی مین شاہراہ پر ریلوے پھاٹک نہ ہونے کے باعث اہل علاقہ پریشانی کا شکار ہیں۔ کئی حادثات ہونے کے باوجود ریلوے انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہے۔ پنجاب کی آخری تحصیل رجحان میں مسائل اتنے ہیں کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ مصروف ترین محمد حسین خان روڈ پر ریلوے پھاٹک نہ ہونے سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ریلوے ٹریک پر گاڑیوں کا پھنس جانا معمول بن گیا ہے۔ اہل علاقہ نے فوری طور پر پھاٹک لگانے کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ روڈ بنایا تو پھاٹک کو اوپن چھوڑ دیا گیا ہے، یہاں پہ پھاٹک کو بنایا ہی نہیں گیا ہے۔ کافی گاڑیوں کا نقصان ہوا ہے کیونکہ جمپ ہے، وہاں پہ راستہ ہے نہیں، گاڑیوں کو باڈی ہے وہ اس کو نیچے لگ جاتے ہیں۔ مصروف ترین محمد حسین روڈ پر پھاٹک نہ ہونے کی وجہ سے کسی بھی وقت بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے۔ ریلوے کے اعلیٰ حکام فوری نوٹس لیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ علی نواز، دانش مزاری، روہی نیوز، رجحان۔ رحیم یار خان میں ایم پی اے چودھری آصف مجید عوامی خدمت میں پیش۔ رحیم یار خان میں ایم پی اے چودھری آصف مجید اور رہنما پی ٹی آئی چودھری فاروق بڑائچ نے محلہ قادر آباد، بستی کمہارا، چک 72، جاوید کالونی اور حق باہو مارکیٹ کا دورہ کیا۔ ایم پی اے چودھری آصف مجید کا کہنا تھا کہ سابق حکومتیں عوام سے کیے وعدے پر پورا نہ اتر سکیں۔ پی ٹی آئی حکومت شہر کے تمام مسائل حل کرے گی۔ پچھلے 10 سال میں جب سے مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ رہی ہے، میں نے تو یقین کریں ان کے دعوے دیکھ کے حیران ہوں کہ یار یہ دعوے جب گلی محلوں میں آتے تھے تو کہتے تھے یار یہ پچھلے 10 سال میں کوئی کام نہیں ہوا۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم ہر علاقے کا وزٹ کر رہے ہیں، صفائی کے حوالے سے ہم ہر علاقے کو دیکھ رہے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ شہر کے لوگوں کو ریلیف ملے۔ رہنما پی ٹی آئی چودھری فاروق بڑائچ نے کہا کہ شہر کے تمام علاقوں کا روزانہ کی بنیاد پر دورہ کر رہے ہیں۔ ہم قادر آباد میں گئے ہیں، چک 72 میں گئے ہیں، بستی کمہارا میں ابھی تشریف لائے ہیں، کسی نے ہمیں انوائٹ نہیں کیا، لیکن ہم نے اچانک وزٹ رکھا ہے اور ہم نے لوگوں کے مسائل سننا چاہتے ہیں، ہم نے گلیوں کے حالات دیکھیں گے۔ انشاءاللہ تعالی ہم ان لوگوں کے ساتھ مل کے اس علاقے کے حالات کو بہتر کریں گے۔ چودھری فاروق بڑائچ نے مزید کہا کہ ضلع انتظامیہ کے تعاون سے شہریوں کے تمام مسائل حل کرنے کے لیے
कोशिशें की जा रही हैं। कैमरामैन गुलाम मुस्तफा के साथ आमिर भट्टी, रोही, रहीम यारखान। मुल्तान में महंगाई और कम तनख्वाहों के खिलाफ एपका के ज़ेर एहतमाम सरकारी मुलाजिमीन का एहतजाज, हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ नारेबाजी की। महंगाई के खिलाफ एपका के ज़ेरे एहतमाम एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें सैकड़ों सरकारी मुलाजमीन शरीक हुए। रैली चौक मौजे दरिया से कलमा चौक तक निकाली गई। महंगाई और कम तनख्वाहों पर सरकारी मुलाजमीन ने हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की और मुतालबात पेश किए। नेक्स्ट हमने भूख हड़ताल कैंप का ऐलान किया है और उसके बाद इंशाअल्लाह लाहौर और इस्लामाबाद की तरफ हम कूच करेंगे और जो हुकूमत के खिलाफ दमादम मस्त कलंदर करेंगे। एहतजाज में मुल्तान समेत दीगर शहरों और तहसीलों से भी एपका के मेंबरान शरीक हुए। शुरका ने नाकिस पॉलिसियों पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। उनका कहना था कि हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने में बुरी तरह नाकाम हो चुकी है, जबकि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में भी इजाफा नहीं किया गया। उन्होंने कौमी और सूबाई असम्बली के बाहर एहतजाज करने का भी ऐलान किया। पाकिस्तान और पैरामेडिकल स्टाफ भी साफ एहतजाज है और पूरे मुल्तान के पाकिस्तान के शहरों में एहतजाज हो रहा है। हम गवर्नमेंट से यही मुतालबा करते हैं कि वो होश के नाखन लें और मुलाजमीन पे जुल्म न करें। रैली से कबल एपका मुलाजमीन का इजलास भी हुआ, जिसमें ईद के बाद हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने के अज़्म का इजहार किया गया। कैमरामैन करार हैदर के साथ मोहसिनुल मुल्क, मुल्तान। लोगों के चेहरों पर खुशियां बिखेरने वालों को रोजी रोटी की फिक्र सताने लगी। कोरोना के बायस 4 माह से थिएटर्स बंद हैं। सीनियर फनकारों के चूल्हे भी ठंडे पड़ना शुरू हो गए हैं। रिपोर्ट करेंगे वसीम शहजाद। 30 साल तक शोबिज में खिदमात अदा करने वाले ये मुल्तान के 52 साल सीनियर स्टेज आर्टिस्ट रमजान शहजाद हैं, जो 4 माह से थिएटर्स बंद होने के बायस अपना चूल्हा जलाने के लिए मजदूरी कर रहे हैं। मारूफ अदाकार का मानना है कि मेहनत में आजमत है, इसीलिए गारा उठाना हो या ट्राली खींचना हो, किसी भी काम में आर महसूस नहीं करते। ये मैंने ठेके पे लिया हुआ काम, मेरे साथ काफ़ी सारे मजदूर भी काम कर रहे हैं, मैं भी मजदूर ही हूँ, लेकिन ये है कि अल्लाह का ये एहसान है कि वो जैसे वसीला बनता है। मैंने एक छोटा सा काम पकड़ा है, मेरे साथ ये सारे वर्कर हैं, अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रहे हैं। रमजान शहजाद का कहना है कि थिएटर्स बंद होने के बायस फनकारों के घरों में फाके पड़ चुके हैं। हुकूमत से गुजारिश है कि थिएटर को SOPs के तहत बहाल किया जाए ताकि फनकार अपने बच्चों का पेट पाल सकें। बाकी फनकारों के बारे में भी यही मैं कहना चाहता हूँ कि जो कोई भी फन से मुंसलिक है वो साथ शुरू कर ले, तो इंशाल्लाह हमें किसी से मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मारूफ अदाकार ने साथी फनकारों को भी थिएटर्स खुलने तक मजदूरी की नसीहत कर दी। कहते हैं फनकार अपने घर का चूल्हा जलाने किसी किस्म की आर महसूस न करें। कोरोना के खदशात के 4 माह से थिएटर बंद होने के बायस मुल्तान के 52 साल स्टेज आर्टिस्ट रमजान शहजाद ने मजदूरी शुरू कर दी है और इनका हुकूमत वक्त से मुतालबा है कि थिएटर्स को फिर से खोला जाए ताकि फनकारों का रोजगार बहाल हो। कैमरामैन नईम कुरैशी के साथ वसीम शहजाद, मुल्तान। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट सिर्फ बहावलपुर में बनेगा। साबिक सूबाई वजीर खुराक समीउल्लाह चौधरी की गुफ्तगू, कहते हैं सेक्रेटेरिएट का कयाम बहावलपुर के अवाम की तकदीर बदल देगा। रिपोर्ट करेंगे महमूद जहीर। साबिक सूबाई वजीर खुराक समीउल्लाह चौधरी ने कहा कि बहावलपुर का सेक्रेटेरिएट सिर्फ बहावलपुर में बनेगा। जनूबी पंजाब का दारुल खिलाफा भी बहावलपुर को ही बनवाएंगे। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की तकर्री हो चुकी है। इन तमाम मामलात में कोई अबाहम नहीं है। अल्लाह के करम फजल से साउथ पंजाब का जो दारुल खिलाफा है वो बहावलपुर ही होगा, सेक्रेटेरिएट बहावलपुर ही बनेगा और उसके लिए इब्तदाई जो काम है वो शुरू हो चुका है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहब का तकर्रुर हो चुका है और फॉर द टाइम बीइंग ऑफिसेस कहाँ पे कायम होने हैं उसका फैसला हो रहा है। साबिक सूबाई वजीर खुराक ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान और वजीर आला उस्मान बुज़दार ने बहावलपुर के अवाम को सहूलत दी है, अब उन्हें जरूरी कामों के लिए लाहौर नहीं जाना पड़ेगा। बहावलपुर के लोगों का एक देरीना मुतालबा रहा है और जो गिरदोनवा के जो लोग हैं उनकी ये शदीद ख्वाहिश रही है कि हमें लाहौर से हमारी जान छूटनी चाहिए, फासले के हवाले से और दूसरी कई कबातें हैं। एक क्लास 4 का मुलाजिम जब लाहौर जाता है और उसे वहाँ 2 दिन रहना पड़ता है तो उसकी पूरे 1 माह की तनख्वाह जो है वो उसमें सर्फ हो जाती है। फासला कम हुआ है, लोगों के डोर स्टेप पे उनके मसाइल हल होंगे इंशाअल्लाह ताला। समीउल्लाह चौधरी ने कहा कि बहाली सुबह यहाँ के बासियों का हक है जो उनसे कोई नहीं छीन सकता। कैमरामैन उस्मान नवाज के साथ महमूद जहीर, बहावलपुर।
खानेवाल में सरायकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी का 7वां यौम तासीस मनाया गया। सूबाई सदर नईम खान डाहा ने केक काटा। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी के 7वें यौम तासीस पर सूबाई सदर नईम खान डाहा ने पार्टी अहदेदारों और कारकुनों के हमरा केक काटा। इस मौका पर सूबाई सदर का कहना था कि हुकूमत पंजाब ने जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के नाम पर आवाम के साथ घिनौना खेल खेला है। इंतजामी अमूर को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। और मुल्तान सरायकी सूबे के MNA MPs बहुत ज्यादा हैं। सूबाई सरायकिस्तान अनाउंस करना चाहिए था। जिला जनरल सेक्रेटरी सरायकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी ने कहा कि पंजाब सरकार ने आधा तीतर आधा बटेर वाला काम किया है। हुकूमत सरायकिस्तान सूबे का वादा पूरा करे, लॉलीपॉप ना दे। पार्टी की आदत की कॉल पर इस्लामाबाद में धरना देंगे। 700-800 दिन गुजर गए और आपने हमें एक लॉलीपॉप दे दिया है, आधा तीतर और आधा बटेर। हमें ये किसी सूरत में कबूल नहीं है और हम हुकूमत को कहते हैं कि होश के नाखन लो। पहले भी आप इस मुल्क की बहुत तबाही और बर्बादी कर चुके हो। कारकुनों का कहना था कि वो अहद करते हैं कि सरायकिस्तान सूबे और जनूबी पंजाब के अवाम के हकूक के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। जनूबी पंजाब की अवाम अब किसी भी धोखे में नहीं आएगी। कैमरा टीम के हमरा मोहम्मद नदीम मुगल, रोही न्यूज, खानेवाल। खानेवाल में 24 न्यूज की नशरियात की बहाली पर खुशियां और मिठाइयां तकसीम करने का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मीर वासिक ने वकला और सिविल सोसाइटी में मिठाइयां तकसीम की हैं। पेमरा की जानिब से 24 न्यूज के लाइसेंस मुअत्तल करने के इक़दाम को गैर कानूनी करार देते हुए लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर नशरियात को बहाल किया गया तो शहरियों में खुशी की लहर दौड़ गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मीर बासिक ने बुकला और सिविल सोसाइटी में मिठाइयां तकसीम की और कहा कि 24 न्यूज की नशरियात की बहाली हक सच की फतह है। आज जो जमहूरियत की फतह हुई है, अवाम बड़ी खुश है। हर मकतब फिक्र के लोग खुश हैं, हर सोसाइटी के लोग खुश हैं। यहाँ आप देख रहे हैं कि बुकला, सिविल सोसाइटी के लोग, मजदूर, किसान सब आपके चैनल की खुशी मना रहे हैं और हम आपकी खुशी में शामिल हैं। बुकला का कहना था कि आजादी सहाफत पर कारी ज़र्ब लगाई गई। 24 न्यूज को बंद किया गया तो आला अदलिया ने इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए नशरियात को बहाल किया। PLF खानेवाल के सभी दोस्तों ने इस पे इजहार तशक्कर किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह 24 चैनल के नशरियात बहाल हो गई हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ये पहले से बेहतर खिदमत करेंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा मीर वासिक ने बुकला और सिविल सोसाइटी के साथ 24 न्यूज की नशरियात की बहाली पर खुशी मनाते हुए इस अदारे की कामयाबियों के लिए दुआ की और कहा कि हमेशा की तरह 24 न्यूज मुआशरे के महरूम तबके की आवाज को बुलंद करता रहेगा। कैमरा टीम के हमरा मोहम्मद नदीम मुगल, रोही, खानेवाल। मोटरवे पुलिस का ऐसा इक़दाम मुखैर हजरात के ताउन से गरीब अफराद में मुफ्त हेलमेट तकसीम किए गए। मोटरवे पुलिस और मुखैर हजरात की जानिब से दीवार फलाह का क़याम अमल में लाया गया। इस मौके पर हेलमेट की तकसीम की तकरीब मुनक़िद की गई। साबिक़ सूबाई वज़ीर खुराक समीउल्लाह चौधरी ने कहा कि अवाम में 50 से ज़ायद हेलमेट तकसीम किए गए हैं जिसका मकसद जिंदगियां महफूज रखना है। आम यहाँ के गिरदोनुमा के जो लोग हैं उनको ये हेलमेट्स तकसीम किए जा रहे हैं इसलिए कि उनका सफ़र हिफाजत के साथ हो और उनकी अपनी भी जान बचे और ताकि दूसरे की भी जान बचे। DSP मोटरवे पुलिस रिजवान अहमद का कहना था 20 के टूल प्लाजा के इर्द गिर्द सबसे ज्यादा अमवात मोटरसाइकिल हादसात के बायस होती हैं। शहरियों की जिंदगियां महफूज बनाने के लिए हेलमेट तकसीम कर रहे हैं। यहाँ पे देखें, हम खुद अपनी जिंदगी को महफूज बनाने के खुद जिम्मेदार है। हमारा काम इनको बताना है, बाकी अवाम ने, लोगों ने खुद ये फैसला करना है और अपने ऊपर लाजिम करना है। और हमारे इस एरिया में सबसे ज्यादा एक्सीडेंट मोटरसाइकिल सवारों के हो रहे हैं। ये हमारा फर्ज बनता है, आपका, मेरा, हर सोसाइटी के बंदे का, कि हम एक दूसरे को स्टिमुलेट करें, कहें कि कानून की पासदारी बने। शहरियों का कहना था कि दीवार फलाह का क़याम अच्छा इक़दाम है। यहाँ से मिलने वाली अशिया जरूरतमंदों के काम आ सकेगी जबकि कपड़े किसी का तन ढांपने के काम आएंगे। कैमरामैन उस्मान नवाज के साथ महमूद ज़हीर, बहावलपुर। और शहरी औलिया के गर्मी के सताए बासियों के लिए तोहफा मुबारक लिमका ने मिंट गिरवी मुतारिफ करा दी है। रिपोर्ट करेंगे वसीम शहजाद। हब्स और गर्मी के सताए मुल्तान के शहरियों के लिए मिंट गड़वी मुतारिफ करा दी गई। पहले बर्फ को अच्छी तरह कूटकर गड़वी में डाला जाता है जिसके बाद लीमू मिक्स किया जाता है। फिर पुदीने की डेकोरेशन के बाद शहरियों को पेश की जाती है। मिंट गड़वी अपनी नौइयत की वाहिद गड़वी है जिसे शहरियों ने खूब पसंद किया। मैं अपनी फैमिली के साथ आया हूँ और बहुत अच्छा इनका लिमका है। हम इधर ही रहते हैं असम कॉलोनी में। दुकानदार का कहना है कि 18 साल से लिमका बेच रहे हैं। मिंट गड़वी के आइडिया को शहरियों ने इतना पसंद किया कि अब सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं। मिंट गड़वी बनाने से पेश करने तक कोरोना SOPs का खास ख्याल रखा जाता है। 18 साल के अंदर ये 1 महीना पहले एक दोस्त आया था, उन्होंने ये मूवी बनाई है। मूवी बना के आगे जनाब उन्होंने पेश कर दी है। बस उसके बाद में यानी कि माशाल्लाह सिलसिला अच्छा हो गया।
अल्लाह ताला रोजी अच्छी दे रहा है। मिंट गड़वी दोस्तों और फैमिलीज के हमरा वक्त गुजारने का बेहतरीन और सस्ता जरिया है। मिंट गड़वी सिर्फ 30 रुपए में फरोख्त की जा रही है। कैमरामैन मोहम्मद हारून के साथ वसीम शहजाद, मुल्तान। इसके साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।